देते रहो, कब तक दरवाज़ा नहीं खुलेगा। मियाँ इसको लोग जैसे बाज़ लोग इसमें एहतियात समझते हैं कि यार हमने मियाँ साहब को बोला था, तो अब यानी अपने अपने पीरों के प्रयास करते हैं इसको। या तो एक दफ़ा बोल दिया, बस बोल दिया, आप उनकी मर्जी होगी कर देंगे, नहीं करना होगा। कुछ लोग इसमें दूसरा मसलक रखते हैं, वो कहते हैं बार बार बोलो, पकड़ लो, कदम पकड़ लो, जहाँ मिले बस कर लो। और चाहे उन पर नागवान गुजर रहा हो, उनको काम हो, कोई और मसला हो, बार बार तंग करो। यानी वो कुछ लोग एहतियात करते हैं कि हमारे पीर को तंगी ना हो, और कुछ लोग कहते हैं नहीं भाई तुम जाओगे नहीं तो फिर उनको बार बार तुम्हारा आना पसंद है। इसमें अब क्या है? देखो, बाज़ बुज़ुर्ग फरमाते हैं इस मामले में कि वो ये कहते हैं कि बुज़ुर्गों को से सवाल ना करो। उसकी वजह यह है मोहतात होने की कैफियत, कि जो ज़ाकिर बुज़ुर्ग होते हैं उन पर कभी कोई सी कैफियत होती है, कभी कोई सी कैफियत होती है, कभी कहरी होती है, कभी महरी होती है, कभी जमाली होती है। अगर उसके मुंह से उस वक़्त इनकार हो गया तो फिर वो इनकार ही हो जाएगा। किस कैफियत में क्या? जिस कैफियत में है वो, फिर तुम लाख सर पटक लो, फिर वो भी अगर सर पटके तो नहीं होगा फिर इकरार, वो कैफियत गुजर गई। अब हज़रत नजमुद्दीन कुबरा कलंदर का एक मुरीद आया और कहने लगा हुजूर वो आपका फला मुरीद है? उन्होंने कहा हाँ। कहने लगे वो बादशाह का मुरीद पीर है, खलीफा का पीर थे वो, उनका नाम मेरे जहन से निकल गया, बड़ा अच्छा सा नाम था उनका। तो कहने लगे हाँ। कहने लगे वो तो आपको पीर कहता है कि मेरा पीर तो मुर्गी पीर है। कहना अच्छा, कम्बख्त ऐसा कहता है? उन्होंने कहा ऐसे ही कहता है। कहने लगे इसको सर कटेगा। अब समझना, कहने लगा वो बादशाह भी बड़ी उसकी हाँ में हाँ मिलाता है। कहने लगा उसका भी कटेगा। यहाँ तक कि उसने पूरा बगदाद का सर कटवा दिया उनसे। उसने बोला कि वो भी कहता है, उसके वज़ीर भी कहते हैं, ये भी कहता है, बगदाद अहले बगदाद क्या कहते हैं? उन्होंने कहा सबका सर कटेगा। उन्होंने कहा हज़रत मेरे बारे में क्या कहते हैं? बोला तेरा भी कटेगा। बोले अपने बारे में क्या कहते हैं? कहा मेरा भी कटेगा। यही हुआ जब हलाकू चौड़ा सबके सर काटे उन्होंने, और नजमुद्दीन कलंदर भी शहीद हुए उसमें। तो बात यह है कि किस वक्त क्या कैफियत है। अगर वो खाली उसी का सर कटवा के खामोश हो जाता, इसको क्या कहेंगे कि ये उस कैफियत की वजह से, या वो लोहे महफूज पर जो लिखा हुआ था उसको पढ़ रहे थे? क्या वो पढ़ तो उसी को रहे थे, लेकिन वो पढ़वा क्यों रहा था बार बार? ये आपका मौका विश्व में क्या है? यानी आप अपने मुरीदों को क्या ताकीद? ये आपकी क्या? मैं एक बार बताऊँ, हमारे एक चचा पीर थे, एक चचा पीर थे, वो मजजूब हो गए। उनके साथ मैं भी रहा जलाल बाबा। तो हुआ क्या कि जब वो मजलूब हो गए तो उनके काफ़ी मुरीद थे, लेकिन हालत जज्ब तारी हो गया, वो निकल गए। अब वो साल सवा साल के बाद वापस बस्ती में आए। तो अब साल सवा साल के बाद आदमी जब बस्ती में आएगा तो क्या हाल हुआ होगा? बाल वाल दाढ़ी वाड़ी बुरी हाल। वो एक नाई उनका मुरीद था। अरे उसने बोला यार पीर साहब को का क्या हाल हो गया, पकड़ो पीर साहब को। ला के बड़ा बहला फुसला के अपने घर में बिठाया उनको, और कहने लगा हुजूर ये क्या हो गया? उन्होंने कहा नहीं बस ठीक है, सब सही है। उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं। उसने कहा सोचा कि मैं इनके बाल बाल काट दूँ ज़रा और वो दाढ़ी वाड़ी बना दूँ। तो हुआ क्या
ان نے بٹھایا اور باندھ بوند کے تولیا بولیا اور وہ بال کرنے لگا، داڑھی واڑی. اب اس میں ان کے سر میں جوئیں پڑ گئی تھیں، داڑھی میں جوئیں پڑی ہوئی تھیں، کاٹیں، تو ان پہ گر رہا تھا وہ بال سب سامنے گر رہے تھے. اب انہوں نے دیکھا تو جوئیں، ارے کہنے لگا یہ کیا، اللہ اللہ اللہ. بولے جس نے تمہارا گھر اجاڑا اللہ اس کا اجاڑے. نائی کا تو پٹرا پھر گیا. اب وہ تو چلے گئے، کیا کہا کہ نائی کا تو ستیہ ہو گیا، ہر چیز بک گئی، سب ختم ہو گیا. وہ روڈ پہ آ گیا بڑے برے حال فاقوں سے. وہ نے بولا یہ کس موبائل میں پھنس گیا میں. وہ گیا پیر صاحب کے پاس، ہمارے میاں صاحب کے پاس آیا. وہ میاں ایسے ہوا. ارے کہنے لگے کیا ہوا؟ کہنے لگے ایسے ہوا. ارے تو کہنے لگے کمبخت تجھے کیا ضرورت تھی اس کی خدمت کرنے کی؟ تو کہنے لگے میاں اب کیا کروں، اب تو کچھ بتاؤ ترکیب. کہنے لگے میں کیا کر سکتا ہوں، میں بھی کچھ نہیں کر سکتا. بولے پھر، بولے کر تو وہی سکتا ہے کچھ، اگر کچھ کر سکتا ہے تو. انہوں نے کہا پھر وہ کیا کر سکتے ہیں؟ کہنے لگے ایک بار تیرے ہاتھ لگ گیا تو پھر پکڑ لے، اور پھر ذرا کھردرے اس تیرے سے نا اس کا سر مونڈ دے. بس ایک یہی راستہ ہے اور کوئی دوسرا نہیں ہے. اب وہ لگ گیا ڈھونڈنے، اس کے ہاتھ وہ کہاں ہیں پتہ ہی نہیں. کوئی 2-2.5 سال کے بعد وہ پھر ہاتھ لگ گئے اس کے. وہ پکڑ لایا. انہوں نے کہا ارے میاں آؤ کہاں ہو تم. لے آیا. انہوں نے بھی اس طرح لے کے، اور جب سر کھچرا ان کا تو خونم خان ہو گئے وہ. اب وہ ان پہ گرا، کپڑوں پہ خون گرا. اب انہوں نے دیکھا، آہا واہ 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 واہ. بولے جا جس نے ہمیں لال و لال کیا اللہ اسے لال و لال کرے. انہوں نے نائی نے بولا بس اتنا ہی چاہیے تھا، اب تو جا. ان نے جان چھوڑائی ان سے. نائی کے حالات بدلنے شروع ہو گئے. پھر ان کے قریب کوئی نہیں جاتا تھا. نہیں وہ تو مجذوب والا معاملہ تھا نا میرا. نہیں یہ تو مجذوب کی بات نہیں، یہ کیفیت کی بات ہے. تو کرو، بالکل کرو، لیکن کیفیت کو ضرور سمجھو. اسی لیے لوگ کیوں کہتے ہیں کہ مجذوبوں سے دور رہو، کہ ان کا نہیں پتہ ہوتا وہ کس وقت کیا، کس حال میں کیا بات کر بیٹھے. ایسا سمجھ میں بات، سوال تم کر رہے ہو، جواب وہ کسی اور کا دے رہے ہیں. وہ ایک مجذوب تھے، میں نے ان سے پوچھا، ان کے ساتھ میں رہا. میں نے کہا حضرت آپ کی عمر کتنی ہوگی؟ میاں ارے کہنے کہ 1.5 سال. میں نے کہا لو تمہارے بال سفید، سب کچھ بالکل، داڑھی سفید، پلکے سفید، بھمیں سفید، تم کہہ رہے ہو 1.5 سال؟ ہاں 1.5 سال. 1.5 سال کا انتقال ہوا. اب میں پوچھ رہا تھا گزری ہوئی کتنی ہے، اور وہ بتا رہے تھے باقی کتنی ہے. تو اس طریقے سے بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. تو وہ کہتے ہیں بالکل کرو، لیکن کیفیت کو ضرور سمجھو. وہی حجت کرے جو کیفیت کو جانتا ہو. اچھا اب رب تو بے نیاز ہے، کیا اس سے جتنا چاہو مانگ لو. بندہ نیاز مند ہے. یہ کیفیات کا محتاج ہے، وہ کیفیات کا محتاج تھوڑی ہے. تو رب کے دروازے میں اور بندے کے دروازے میں یہ فرق ہے.